ओके, नेक्स्ट हम स्टार्ट करने लगे हैं शेडिंग ऑफ टीथ, जो कि मेजर सेकंड पार्ट है चैप्टर का। इसको डिस्कस करने से पहले हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं डिसीडुअस टीथ को एंड परमानेंट टीथ को। जो डिसीडुअस टीथ होते हैं वो 20 इन नंबर्स होते हैं, और जो परमानेंट टीथ होते हैं वो होते हैं 32 इन नंबर। डिसीडुअस टीथ किनको कहते हैं हम? जो दूध के दांत होते हैं या जो प्राइमरी या अर्ली दांत होते हैं, जो एट बर्थ जो आते हैं ना, उनको हम कहते हैं डिसीडुअस टीथ। ये 20 इन नंबर्स होते हैं। इनमें कैनाइन्स होते हैं, सबसे पहले इंसाइजर्स, मिड लाइन से स्टार्ट करेंगे, इंसाइजर्स देन कैनाइन्स। इसमें प्री मोलर्स नहीं होते, इसमें कैनाइन्स के बाद मोलर्स होते हैं, मोलर्स सारे होते हैं इसमें। लेकिन जो परमानेंट होते हैं इसमें एक्स्ट्रा जो होते हैं ना वो प्री मोलर्स होते हैं। अब इसमें इंसाइजर्स, सेंट्रल इंसाइजर्स, लेटर सेंट्रल और लेटर दोनों इंसाइजर्स, कैनाइन्स, उसके बाद प्री मोलर्स आ जाते हैं इसमें, और क्या आ जाते हैं? मोलर्स। 3 मोलर्स होते हैं, 2 प्री मोलर्स होते हैं, एक कैनाइन होता है और 2 इंसाइजर होते हैं, जिसमें एक सेंट्रल और एक लेटरल इंसाइजर होता है। ये एक आर्च की मैं बात कर रहा हूँ। अगर मैं एक पूरे जॉ की बात करूँ, उसमें एक आर्च होती है और एक आर्च का एक क्वाड्रेंट, एक आर्च के 2 क्वाड्रेंट हैं और एक क्वाड्रेंट में 8 टीथ हैं, यानी इस क्वाड्रेंट में 8, इसमें 8, ये मैंडिबल है इसकी, इसमें 8 8 8 8 फॉर द 32 टीथ टोटल हो गए। ठीक है, तो हर आर्च में कितने होते हैं दांत? 8 दांत होते हैं, तो टोटल कितने हो गए? 32। और हर आर्च में कितने टाइप्स के दांत होते हैं? अगर परमानेंट की बात करें तो 2 इंसाइजर, सेंट्रल, लेटरल, कैनाइन 1 होता है, प्रीमोलर 2 होते हैं और मोलर 3 होते हैं। और अगर डेसिडुअस की बात करें, फर्क इन दोनों में ये है कि इसमें प्रीमोलर्स नहीं होते। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे कि शेडिंग ऑफ टीथ होती किस तरह है। जो शेडिंग ऑफ टीथ होती है ना, जो इंसाइजर्स होते हैं, इंसाइजर्स प्लस कैनाइन्स, ये लिंगुअल सरफेस ऑफ प्रेडिसेसर। अब क्योंकि जो डेसिडुअस टीथ होते हैं वो पहले आ जाते हैं, उसके बाद जब ये डेसिडुअस टीथ की शेडिंग होती है तब ये परमानेंट आते हैं। अब ये जो परमानेंट होते हैं खासतौर पे इंसाइजर एंड कैनाइन, ये लिंगुअल सरफेस पे अराइज होते हैं, यानी कि इनकी इरप्शन होती है लिंगुअल सरफेस पे। किसकी लिंगुअल सरफेस पे? जो आपके डेसिडुअस टीथ हैं उनकी लिंगुअल सरफेस पे। इमेजिन करें कि ये डेसिडुअस टीथ है, ठीक है, और ये इसकी लिंगुअल सरफेस है। लिंगुअल सरफेस कौन सी होती है? जो कि लिंगुअल साइड पे होती है, जहाँ पे टंग होती है। तो ये इनकी लिंगुअल सरफेस है, तो यहाँ पे अराइज होंगे परमानेंट टीथ। ठीक है, यहाँ पे इस तरह अराइज होंगे कैनाइन्स। अब इसके बाद आते हैं प्री मोलर्स कहाँ पे अराइज होंगे। जो आपके प्री मोलर्स होते हैं ना, वो जो डेसिडुअस मोलर्स होते हैं ना, डेसिडुअस मोलर्स, तो जो आपके प्री मोलर्स होते हैं ये इनके दरमियान अराइज होते हैं, ऐसे इन रूट्स के दरमियान पड़े होते हैं ये वाले, यानी जो डेसिडुअस मोलर्स हैं ना उनकी रूट्स के दरमियान में ये पड़े होते हैं। एक बात और इसमें बतानी रह गई थी कि डेसिडुअस टीथ में थर्ड मोलर भी नहीं होता। अच्छा, तो हम डिस्कस कर रहे थे कि इसमें जो डेसिडुअस मोलर्स होते हैं ना, फर्स्ट एंड सेकंड, उनकी रूट्स के दरमियान में फर्स्ट एंड सेकंड प्री मोलर्स आते हैं। ठीक है, अब रह जाते हैं क्या हमारे पास मोलर्स, उसके लिए क्योंकि जो इनके मोलर थे उनके दरमियान में तो प्री मोलर्स आ गए, तो ये जो है ना खुद ब खुद ही अराइज होते हैं और ये इनकी टिल्टिंग मूवमेंट्स होती है। शेडिंग ऑफ टीथ के लिए 2 मेजर इंपॉर्टेंट क्या कहते हैं पैरामीटर्स हैं या फैक्टर्स हैं जो कि कराते हैं। एक तो ये है कि ओडोंटो क्लास आ जाता है, ओडोंटो सेल आ जाता है, ओडोंटो क्लास, जिसको हम कहते हैं ये क्या कराता है? डेंटिन की रिजॉर्प्शन कराता है। एक ये आ जाता है। दूसरा ये आता है कि प्रेशर ऑफ अ सक्सेशनल टीथ। सक्सेशनल टीथ कौन सा होता है? जो जानशीन होते हैं, यानी परमानेंट टीथ हम कहते हैं सक्सेशनल टीथ को, यानी ओडोंटो क्लास। अब तो ये जो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं ओडोंटो क्लास को। ओडोंटो क्लास डिराइव होता है फ्रॉम मोनोसाइट्स। मोनोसाइट्स कहाँ से आते हैं? ब्लड से आते हैं। ब्लड से ये वहाँ से ये फिर मोनोसाइट डिफरेंशिएट होते हैं और क्या बनाते हैं? ओडोंटो क्लास। ठीक है, तो ओडोंटो क्लास कहाँ से आते हैं? मोनोसाइट से डिफरेंशिएट होकर आते हैं, और ये क्या कराते हैं? ये कराते हैं जो कोरोनल जो रूट डेंटिन होती है, रूट डेंटिन रिजॉर्प्शन कराते हैं। जब रूट डेंटिन खत्म हो जाएगी तो रूट भी खत्म हो जाएगी, जब रूट खत्म हो जाएगी तो सपोर्ट खत्म होगी टूथ की, और टूथ की शेडिंग हो जाएगी। ठीक है, दूसरा जो फैक्टर अब इसमें जो ओडोंटो क्लास होते हैं ये मेनली क्या कराते हैं? एक प्रोग्राम डेथ कराते हैं डेंटिन की, उसमें क्योंकि सेल्स भी होते हैं तो एपोप्टोसिस होती है, एपोप्टोसिस। अब क्योंकि एपोप्टोसिस प्रोग्राम्ड है तो इस वजह से इसमें नो इन्फ्लेमेशन होती है ड्यूरिंग शेडिंग ऑफ टीथ। लेकिन कुछ बच्चों में आपको नजर आता है कि उन बच्चों में ना उनकी इन्फ्लेमेशन होती है ओरल कैविटी में। उसकी रीज़न ये होती है कि वो बच्चे ओरल हाइजीन मेंटेन नहीं करते, और जब इरप्शन हो रही होती है तो उस दौरान समटाइम बैक्टीरिया चले जाते हैं क्रॉस करके, ओरल म्यूकोसा को अंदर चले जाते हैं और वो इन्फ्लेमेशन कराते हैं।
خیر جو شیڈنگ ہوتی ہے وہ 80% جو ہے نا ایک پروگرام یعنی جینیٹک ہے، 80% یہ جینیٹک پروگرامڈ ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ پریشر آف سکسیسفل ٹیتھ۔ اب یہ جو سپوز میں کہتا ہوں کہ یہ میرے پاس یہ ہے نا، تو اگر اس کی لنگول سرفیس پہ ارائز ہوتے ہیں ڈیسیڈوس ٹیتھ، پرماننٹ ٹیتھ، تو یہ کیا کریں گے، یہ جو ڈیسیڈوس ٹیتھ پڑے ان کو پریشر دیں گے، جب پریشر دیں گے تو یہ پہلے سے اس کی جو ڈینٹین ہے وہ ریزالو ہو رہی تھی، تو یہ پریشر کی وجہ سے، تو یہ جو پرماننٹ ٹیتھ یا سیشنل ٹیتھ جو پریشر دیں گے تو اس کی وجہ سے بھی یہ ریزالو ہو جائیں گے اور ان کی شیڈنگ ہو جائے گی۔ تو اس طرح شیڈنگ آف ٹیتھ ہوتی ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھیں گے پیٹرن آف شیڈنگ۔ اوکے، پیٹرن آف شیڈنگ پہلے ہم سب سے پہلے دیکھیں گے کہ پہلے کس میں ہوتے ہیں، کون سے جو میں ہوتے ہیں، میگزیلا اینڈ مینڈیبل۔ تو سب سے پہلے ہوتے ہیں مینڈیبل میں، دین اس کے بعد میگزیلا میں ہوتے ہیں۔ اب اگر ہم لوگ مینڈیبل کی لیفٹ اینڈ رائٹ سائڈ کو دیکھیں تو کس طرح یہ سیکوینس چلتا ہے، ٹھیک ہے، اور مڈ لائن سے دیکھیں، یہ مڈ لائن ہے مینڈیبل کی، ٹھیک ہے، اور یہ مڈ لائن سے کیونکہ ٹیتھ ہوتے ہیں یہاں تک ڈسٹل اینڈ تک، ٹھیک ہے نا، آپ کا یہ جو پروکسیمل اینڈ ہے یہاں تک ہوتے ہیں۔ تو سینٹر میں کیونکہ پڑے ہوتے ہیں سائزرز، دین اس کے ساتھ لیٹر انسائزر، سینٹر انسائزر، لیٹر انسائزر، کینائن، فرسٹ یہاں پہ کیا پڑا ہوگا، فرسٹ مولر اینڈ سیکنڈ مولر، ٹھیک ہے نا، فرسٹ اینڈ سیکنڈ مولر، اور یہ سینٹر انسائزر، لیٹرل اینڈ کینائن۔ تو سب سے پہلے کینائن کی شیڈنگ ہوتی ہے، پھر کس کی ہوتی ہے، پھر ہوتی ہے سیکنڈ جو لیٹرل انسائزر اس کی ہوتی ہے، پھر ہوتی ہے کینائن کی، پھر فرسٹ مولر دین سیکنڈ مولر۔ اسی طرح اس آرچ میں فرسٹ سینٹر انسائزر، لیٹرل انسائزر، کینائن، دین فرسٹ مولر، دین سیکنڈ مولر کی شیڈنگ ہوتی ہے، اور اس طرح جو ہے نا اس کے نیچے جو ہے نا ٹیتھ کی ایرپشن بھی ہوتی ہے۔ جو ایرپشن ہوتی ہے وہ بیفور ان گرلز، یعنی گرلز میں پہلے ہوتی ہے، دین بوائز۔ نہیں، جو شیڈنگ آف ایرپشن کہہ رہا تھا، جو شیڈنگ آف ٹیتھ ہوتی ہے وہ گرلز میں پہلے ہوتی ہے بوائز کی نسبت، ٹھیک ہے۔ اچھا، مینڈیبل میں تو ہم نے دیکھا کہ مڈل لائن یعنی سینٹر انسائزر سے یہ شیڈنگ نیچے پیچھے تک چلتی ہے، ٹھیک ہے نا، دونوں وارچز میں، لیفٹ اینڈ رائٹ سائڈ میں۔ اگر ہم میگزیلا کی بات کریں تو اس میں تھوڑا ڈفرینٹ پیٹرن ہے۔ اوکے، تو ہم مینڈیبل کی بات کریں تو اس میں بھی ہونا یہ چاہیے کہ پہلے سینٹرل، پھر لیٹرل، پھر کینائن، دین فرسٹ مولر اینڈ سیکنڈ مولر، لیکن اس میں سیکوینس سیم چلتا ہے ایکسیپٹ سب سے پہلے فرسٹ مولر رپٹ ہوتا ہے، دین اس کے بعد کون سا ہوگا، سینٹرل انسائزر، لیٹرل انسائزر، دین کینائن، دین سیکنڈ مولر۔ اس طرح یہ اس کی ایرپشن کی شیڈنگ ہوگی۔ پہلے ہوگی فاسٹ مولر کی شیڈنگ میگزیلا میں، دین اس کے بعد سیکنڈ نمبر پہ ہوگی سینٹرل انسائزر کی، دین لیٹرل انسائزر، دین کینائن کی، دین اس کے بعد سیکنڈ مولر جو رہتا ہے اس کی شیڈنگ ہوگی۔ تو اس طرح اس پہ سیکوینس ڈسکرائب ہوتا ہے کس پہ، مولر کے ریجن میں، یعنی فاسٹ مولر پہلے شیڈ ہوتا ہے، شیڈنگ اس کی شیڈنگ ہوتی ہے۔ اس کے بعد ہم ڈیلیڈ ایرپشن، اس کی ریزن کیا ہوتی ہے۔ اوکے، اب ہم دیکھیں گے کہ اب نارمل ٹوتھ موومنٹ کیا ہوتی ہے، جس میں اسپیشلی ہم ڈسکس کریں گے ڈیلیڈ ایرپشن کو۔ اوکے، ڈیلیڈ ایرپشن کیوں ہوتی ہے کہ جو پرماننٹ ٹیتھ ہوتے ہیں ان کی ایرپشن ارلی کیوں نہیں ہو پاتی، اس کی ریزنس کیا کیا ہو سکتی ہیں۔ ان کو ہم دو فیکٹرز میں، ان کے جو کازز ہیں ہم ان کو دو فیکٹرز میں ڈیوائڈ کرتے ہیں، ایک سسٹمک ہے، دوسرے ہیں لوکل فیکٹرز۔ سسٹمک میں آ سکتا ہے ایک تو یہ کہ جینیٹک کوئی پرابلم آ گیا ہے، دوسرا اس میں کوئی نیوٹریشنل پرابلم آ گیا ہے، تھرڈ ون یہ ہے کہ اس میں کوئی اینڈوکرائن یا جو ہارمونز ہیں ان میں کوئی پرابلم اور آ گیا ہے۔ اب اگر ہم لوکل فیکٹرز کی بات کریں اس میں کافی آ جاتے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ آپ کا جو ڈیسیڈوس ہے وہ مسنگ ہے، ڈیسیڈوس ٹیتھ جب مسنگ ہوگی تو کیونکہ جو پرماننٹ ہوتے ہیں سکسیشن، تو ہم لوگ ڈسکس کر رہے تھے ایب نارمل ٹوتھ موومنٹ میں، جس میں ہم نے دیکھا کہ مینلی ڈیلیڈ ایرپشن آ جاتی ہے، تو اس میں ہم ڈسکس کر رہے تھے کہ اس ڈیلیڈ ٹوتھ ایرپشن کے مینلی دو کازز ہیں، جس میں ایک آ جاتا ہے سسٹمک، دوسرا ہے اس کا لوکل۔ سسٹمک میں ہم نے دیکھ لیا جینیٹک، نیوٹریشنل اینڈ اینڈوکرائن، اور لوکل میں ایک تو یہ کہ ڈیسیڈوس ٹیتھ ہی ایبسنٹ ہیں، ٹھیک ہے، یعنی ڈیسیڈوس ٹیتھ کیونکہ لنگول سرفیس پہ اس کے پرماننٹ ٹیتھ آتے ہیں اور وہ فورس لگاتے ہیں اور ایرپشن ہوتی ہے، اور اس طرح ایرپشن ہوتی ہے۔ دوسرا اس میں یہ ہے کہ ڈینٹل فولیکل میں کوئی مسئلہ آ گیا، کیونکہ ڈینٹل فولیکل سے اوسٹیوکلاس سیلز آتے ہیں، اوسٹیوبلاسٹ بھی آتے ہیں اور وہ کیا کہتے ہیں بون ریماڈلنگ کراتے ہیں، تو اس میں کوئی مسئلہ آ جائے تو وہ۔ دوسرا کوئی پیڈیل کے فائبرز میں ان میں کوئی مسئلہ آ گیا ہے۔ تیسرا کوئی ریزارپشن میں، بون کی ریزارپشن میں کوئی مسئلہ آ گیا ہے پیڈیل میں۔ اچھا، اس کے علاوہ بون ڈیپوزیشن صحیح سے نہیں ہو پائی، اور کوئی سسٹ آ گئی ہے، ٹھیک ہے نا، سسٹ یا کوئی ٹراما ہوا ہے جس کی وجہ سے کچھ ڈینٹل اسٹرکچرز وہ بریک ہو گئے ہیں، یا اوپر سے کچھ کوئی چیز ایپیتھیلیل کورنگ آ گئی، تو یہ ریزنس ہو سکتے ہیں لوکل جو کہ ٹوتھ کی ایرپشن کو ڈیلے کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ایک چھوٹا سا ٹاپک رہتا ہے آرتھوڈونٹک موومنٹ آف ٹیتھ۔ آرتھوڈونٹک موومنٹ کیا ہوتی ہے کہ جب ہم بریسز لگاتے ہیں، یہ بیسیکلی کلینکل ایک پروسیجر ہے آرتھوڈونٹک۔
ऑर्थोडोंटिक एक डेंटिस्ट्री में एक ब्रांच है, स्पेशलाइजेशन इसमें भी होती है। तो इसमें होता ये है कि अगर किसी के दांत टेढ़े हैं, आगे पीछे हैं, ठीक है, तो उसको सीधा करने के लिए, उनके अलाइनमेंट को एक ऑर्डर में लाने के लिए हम ब्रेसेस लगाते हैं, यानी तारें लगाते हैं। और वो तारें क्या करती हैं, जो टीथ होती हैं उनको, जो उनकी एबनॉर्मल पोजीशन है वहाँ से ड्रैग करके एक्चुअल पोजीशन में ले आते हैं। यानी अगर मैं कहता हूँ कि ये एक आर्च है और ये टीथ जो है ना यहाँ पे पड़ा है, ऊपर पड़ा है, ठीक है, तो उसको इधर आना है तो हम ब्रेसेस लगाते हैं। वो ब्रेसेस फिर इनको क्या कहती हैं, पुल करते हैं, पुल करके एक्चुअल पोजीशन आर्च में ले आती हैं, जो दांतों का नॉर्मल अलाइनमेंट होती है उसमें ले आता है। तो इसको हम कहते हैं ऑर्थोडोंटिक मूवमेंट, जो जब हम ये हम कहते हैं ऑर्थो में। इसमें जो बेसिक मैकेनिज्म यही होता है कि जब हम तार लगाते हैं या ब्रेसेस लगाते हैं, वो प्रेशर डालती है। अब होता ये है कि जब जिस तरफ लगाते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, तो सपोज मैं कहता हूँ कि ये एक टूथ पड़ा है और ये इसने मूव करना है, ये अलाइनमेंट इसकी नॉर्मल पोजीशन ये है। तो अगर ये जब इधर आएगा तो इधर पड़ी है बोन, तो बोन में क्या आएंगे, इसकी रिजॉर्प्शन होगी तो ऑस्टियोक्लास्ट सेल्स आएंगे। और पीछे ये स्पेस छोड़ेगा, जब मूव करेगा तो इस इधर क्या होगी, बोन की डेपोजिशन। बोन की डेपोजिशन से क्या होगा, इधर कौन से आएंगे, ऑस्टियोब्लास्ट सेल्स आएंगे। तो जब हम ऑर्थो ट्रीटमेंट इट मीन्स कर रहे होते हैं, तो और ये जो ऑर्थो ट्रीटमेंट होता है ये कोई एक दिन में नहीं होता, ये समटाइम 2 to 4 ईयर्स, 2 to 3 ईयर्स लग जाते हैं ऑर्थो ट्रीटमेंट में। तो ये स्लो प्रोसेस होता है और स्लोली जो है ना बोन की रिजॉर्प्शन भी होती रहती है, और जो है ना यहाँ पे बोन की डिपोजिशन होती रहती है। और ऐसा ऐसा जो है ना हम पेशेंट को बुलाते हैं, क्या कहते हैं, उनको अपॉइंटमेंट देते हैं, महीने बाद दोबारा उनको थोड़ा सा ब्रेसेस को मजीद टाइट करते हैं, फिर उसको महीने बाद दोबारा बुलाते हैं, फिर उसको जो है ना इस तरह उसका ट्रीटमेंट चलता रहता है जब तक टीथ अपनी एक्चुअल पोजीशन में ना आ जाए और उसका जो ऑर्डर है टीथ का वो सेट ना हो जाए। तो इसमें ऑर्थोडोंटिक ट्रीटमेंट में मेन जो रोल है वो बोन रिमॉडलिंग का है, यानी बोन की डेपोजिशन होगी इस साइड पे, दूसरी क्या होगी, बोन की रिजॉर्प्शन होगी। तो इस तरह ये हमारा जो चैप्टर ये एंड हो गया। ऑर्थोडोंटिक ट्रीटमेंट जो मूवमेंट वाला जो टॉपिक है ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको थोड़ा सा बता रहा हूँ कि ऑर्थोडोंटिक ट्रीटमेंट या ट्रीटमेंट कैसे होता है या इसकी मूवमेंट्स कैसे होती है टीथ की। तो इसमें बोन रिमॉडलिंग होती है।